बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको दनादिल के कत्ल का वाक़या सुनाने वाले हैं। सीधे साधे आदमी का कत्ल, सारस और परिंदों की गवाही। पूरा वाक़या सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। आप इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बग़ैर वक्त ख़राब किए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराने ज़माने में ईरान के एक शहर में एक नेक और आरिफ शख्स रहा करता था जिसका नाम दनादिल था। अक्सर लोग उसे दरवेश के नाम से पुकारते थे। आसपास के लोग भी उसे पहचानते और उसकी इज्जत करते। एक साल दरवेश ने हज का इरादा किया। दरवेश ने अपने दोस्तों को खुदा हाफिज कहा और चल पड़ा। उसके पास कपड़ों की एक मामूली सी गठरी और थोड़ा सा सफर का खर्च था। वो दिन को सफर करता और रात को रास्ते में किसी आबादी में क़याम कर लेता था। अभी उसके सफर का तीसरा दिन था कि काफिला सराय में जा पहुंचा, जो इस वक्त खंडहर बन चुकी थी और चोरों और डाकुओं के रहने की जगह थी। और इस वक्त भी यहाँ डाकू रहते थे। डाकुओं ने जब दरवेश को देखा कि एक गठरी इसके कंधे पर है तो बेहद खुश हुए और दिल ही दिल में सोचने लगे, कहने लगे, ये अकेला है और हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। बस उन्होंने आव देखा ना ताव, बेचारे दरवेश को पकड़ लिया और उसे मारने पीटने लगे। दरवेश ने जब अपने आप को गिरफ्तार देखा तो सबसे पहले अपना असा जमीन पर फेंक दिया और कहा, सब्र करो, मैं अकेला हूँ, इसीलिए मेरी बात सुन लो, फिर जो चाहो वही कर गुजरना। चोरों ने कहा, खामखा अपने आप को तकलीफ ना दो, तुम अपनी चर्ब जबानी से यानी कि चापलूसी से हमारे चंगुल से आजाद नहीं हो सकते हो। दरवेश ने कहा, नहीं, मैं किसी हीले से काम नहीं लेना चाहता, सिर्फ इतना कहूंगा कि मेरे पास ज्यादा रकम नहीं है, मेरा लिबास भी तुम्हारे काम नहीं आ सकता है। मैं एक दरवेश हूँ और जियारत के लिए जा रहा हूँ। मैं अकेला हूँ, इसीलिए मुझे अजियत देना जवां मर्दी नहीं है, मुझ मिस्कीन को माफ कर दो। चोरों ने जवाब दिया, ऐ दरवेश, हमने अपना नाम चोर रखा है और हमें किसी शख्स की फिक्र नहीं होती कि वो दौलतमंद है या दरवेश, बल्कि जिससे और जहां से भी हमारे यहाँ तो कुछ आता है हम छीन लेते हैं और उसे खा जाते हैं। अगर हम नेकी और बदी के बारे में सोचते तो कोई काम धंधा और रोटी कमाते और शराफत पसंद होते। दरवेश ने कहा, बहुत बेहतर, अब तुमसे ज्यादा बहस फिजूल है। ये मैं हूँ और ये रही मेरी गठरी। मेरे पास थोड़ा सा सफर का खर्च है, वो भी ले लो और मुझे छोड़ दो ताकि मैं चला जाऊं और जिस सख्ती और दुश्वारी का सामना होगा अपनी ख्वाहिश पूरी करूंगा, और मेरी ख्वाहिश खाना काबा की जियारत है। चोरों ने कहा, अजीब तरह के मर्द हो, हमें धोखा देना चाहते हो। अगर तुम्हें छोड़ दिया तो तुम लोगों के पास जाकर हमारा ठिकाना बता दोगे और हमें गिरफ्तार करा दोगे। बेहतर यही है कि तुम्हारी कोई वसीयत है तो हमें बता दो और आखिरी दुआ भी कर लो और मरने के लिए तैयार हो जाओ। दरवेश ने कहा, मालूम होता है कि ये तुम्हारा आखिरी फैसला है कि मुझे कत्ल कर दो, लेकिन जान लो कि किसी बेगुनाह का कत्ल तुम्हारे लिए बाइसे बदबख्ती होगा, और जिस तरह तुम इस वक्त अपने अंजाम से डर रहे हो, इससे भी पहले इंसाफ के शिकंजे में जकड़ लिए जाओगे। ये सुनकर चोर हंसने लगे और कहा, इस लगभग शहरों में अदालत का पंजा कहाँ है और तुम्हारे कत्ल की कौन गवाही देगा? फिर हमें अपने अमल की सजा कैसे मिलेगी? बल्कि ये किस्सा तो यहीं पर खत्म हो जाएगा। ये कहकर चोरों ने अपने खंजर खींचे, उसे चारों तरफ से घेरा और उसके कत्ल का इरादा कर लिया। अब दरवेश को इनसे रहम की कोई उम्मीद ना थी। इसके मिसाल एक शख्स की मानिंद थी जो खतरे में घिरे होते हैं और हैरान व परेशान चारों तरफ देखते हैं। इसीलिए वो मुंतजिर था कि कोई शख्स आ जाए और उसकी मदद करे, लेकिन कहीं से निजात की कोई उम्मीद दिखाई ना दी। अलबत्ता उनके सरों पर सारसों का एक दस्ता उड़ रहा था जिनके चकचक की आवाजें आ रही थी। दरवेश ने नाउम्मीदी की हालत में उन परिंदों को देखा और कहा, ऐ परिंदों, देखो और गवाह रहना, मैं इस सहरा में बेरहम कातिलों के हाथों में गिरफ्तार हो गया हूँ। ऐ परिंदों, गवाह रहना और इन जालिमों से मेरा इंतकाम जरूर लेना। चोर दरवेश की बातों से हंसने लगे और उनसे कहा, तुम वाकई सादा इंसान हो, तुम्हारा नाम क्या है? दरवेश ने कहा, दनादिल। चोरों ने कहा, बड़ा अजीब नाम है, दनादिल,
لیکن تم خود ایسے نادان اور احمق کو یہ ہوا میں اڑنے والے پرندوں کو گواہ بنا رہے ہو اور انہیں دشمنی کا انتقام کے لیے بلا رہے ہو۔ اس کے بعد وہ درویش سے مذاق کرنے لگے اور آخر کار اسے قتل کر دیا۔ چوروں کو جب بھی اس کی یاد آتی تو ہنسنے لگ جاتے کہ دنادل نے کس طرح پرندوں سے درخواست کی تھی کہ اس کے خون کا بدلہ لے۔ دوسرے دن چند مسافر اسی راستے سے شہر آ رہے تھے۔ انہوں نے جب درویش کی لاش کو دیکھا تو نہایت احترام کے ساتھ اسے دفن کر دیا۔ جب اس قتل کی خبر شہر میں پہنچی تو سب بے حد غمگین ہوئے اور اس کی بخشش کی دعا مانگنے لگے، کیونکہ اس درویش نے کسی سے برائی نہیں کی تھی اور اس کا کوئی دشمن نہیں تھا، اسی لیے کسی پر شک نہ گزرا کہ قاتل کون ہے۔ البتہ اکثر لوگ اس انتظار میں تھے کہ قاتل ضرور پکڑے جائیں گے اور بے گناہ کا خون اس کے دامن پر ظاہر ہو جائے گا اور قاتل یقیناً رسوا ہو جائیں گے۔ کچھ وقت گزرا اور 9 روز آ گیا۔ اس دن شہر کے سب لوگ حسب معمول صحرا میں جایا کرتے تھے اور بیل و تفریح کیا کرتے تھے اور اپنا اپنا گروہ بنا کر درختوں کے سائے میں اکٹھے بیٹھتے تھے۔ اتفاق سے چوروں کا دستہ بھی صحرا میں آیا ہوا تھا جو درویش کے قاتل تھے اور ایک بڑے پیڑ کے نیچے ایک کونے میں بیٹھے خوش گپوں میں مصروف تھے۔ ان کے قریب چند بچے بھی ایک پیڑ کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے۔ کوئی شخص چوروں کو نہیں پہچانتا تھا کیونکہ چور بھی دوسرے لوگوں کی طرح عام انسانوں میں سے تھے۔ اس کے علاوہ درویش کے قتل کا واقعہ بھی لوگوں کے ذہن سے اتر گیا۔ اب تو کوئی شخص اسے یاد بھی نہیں آ رہا تھا۔ اتفاقاً اس دن جب کہ موسم بے حد سہانا تھا، چڑیوں کا ایک دستہ اڑتے ہوئے آیا، درختوں پر بیٹھا اور فوراً اڑ جاتا ہے۔ اسی طرح دوسری کئی چڑیاں چیں چیں کرتی ہوئی درختوں پر جمع ہو جاتی اور شور گل کرتی تھی۔ اب تو چڑیاں ایک پیڑ پر جا بیٹھی جس کے نیچے چوروں نے ڈیرا لگا رکھا تھا اور وہاں بھی چیں چیں کی آواز کرنا شروع کر دی۔ اتنے میں ایک چور نے کہا، تم پرندوں کو دیکھو کس طرح سے شور مچا رہی ہو۔ ایک چور نے ہنستے ہوئے کہا، مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے اس درویش کا خون کا مطالبہ کر رہی ہے۔ دوسرے نے کہا، نہیں، یہ چڑیاں ہیں اور اس جگہ سارس تھے۔ دوسرے نے کہا، سچ تو یہ ہے کہ درویش کتنا سادہ انسان تھا جس نے اپنے قتل کا پرندوں کو گواہ بنایا تھا۔ چور اسی طرح آپس میں باتیں کر رہے تھے اور ارد گرد کے لوگوں سے غافل تھے، لیکن اس دوران درویش کے پڑوسیوں نے چوروں کی باتیں سن لی، اسی لیے ایک دوسرے سے کہنے لگے، ایک چیز ہے، یہ لوگ چڑیوں کو دیکھ کر درویش اور اس کی موت کے ذکر میں لگ گئے ہیں۔ لازمی طور پر اس قتل کے مطابق کچھ نہ کچھ یہ ضرور جانتے ہوں گے۔ بہرحال معلوم ہونا چاہیے کہ درویش کا قتل ان چڑیوں اور ان لوگوں کی باتوں کا ایک دوسرے سے کیا تعلق ہے۔ انہوں نے فوراً اس دن کی ڈیوٹی پر معمول چوکیداروں اور سپاہیوں کو اطلاع کر دی، اسی لیے چوروں کا دستہ فوراً گرفتار کر لیا گیا اور پوچھ تاچھ کے لیے پابند کر لیا گیا، کیونکہ ہمیشہ برے لوگوں کا آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے۔ اسی لیے انہوں نے قتل کا اقرار کر لیا اور ایک دوسرے پر الزام لگانے لگے۔ آخر کار بے گناہ کا خون کا رنگ لایا اور ہوا میں اڑنے والے پرندوں نے گواہی دے کر اپنا کام سر انجام دے دیا اور چور اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ دوستوں نے آج کی اس ویڈیو سے کیا سبق سیکھا، کمنٹ باکس میں جا کر ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ آپ نے ہماری آج کی اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب کر لیں اور آنے والے ایسے ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں، اور آج کی اس کہانی کو اپنے دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ دوستوں ملیں گے ہم پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔